बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेक्स एजुकेशन या सेक्स के बारे में बात करना अभी तक हमारी सोसाइटी में एक टबू यानी एक ममनुआ चीज़ समझी जाती है, एक ऐसी चीज़ जिसके बारे में आप ओपनली डिस्कस नहीं कर सकते। और जैसा कि हमारे बहुत ही काबिल एहतराम प्रोफेसर जावेद इकबाल एडल्ट एजुकेशन की एक यूट्यूब वीडियो में फरमा रहे थे कि बचपन से ही ये ट्रेनिंग दी जाती है। जब बच्चा एक सर्टेन एज तक पहुंच जाता है और हार्मोन्स की वजह से उसके जिस्म में चंद तब्दीलियां आती हैं, और जब वो बच्चा अपनी इन तब्दीलियों के बारे में अपने वालिदैन से पूछता है तो वहीं उसे शटअप कॉल दे दी जाती है। कुछ को उनके जवाब में थप्पड़ रसीद होता है, कुछ से कहा जाता है बेशरम, ये कैसी बातें कर रहे हो। कुछ को डराया जाता है कि अगर ऐसी बातें करोगे तो जहन्नम में जाओ। कुछ के वालिदैन जरा पोलाइट होते हैं और कहते हैं बेटा अच्छे बच्चे ऐसी गंदी बातें नहीं करते। और जैसा कि इंसान की फितरत है कि उसे जिस चीज से मना किया जाता है वो वही करता है। अब चूंकि वालिदैन बच्चे का उस्ताद बनने से इनकार कर देते हैं तो बच्चा मोहल्ले के किसी बदमाश लड़के को अपना उस्ताद बना लेता है और अपने तमाम सवालात के जवाब इसी बदमाश बच्चे से लेने लगता है। और जब ये बच्चा जरा जवान होता है तो इसका पाला एक और मखलूक से पड़ता है जो इस जवान और इसके वालिदैन के कम्युनिकेशन गैप का भरपूर फायदा उठाती है, और इस मखलूक का नाम है नीम हकीम। कुछ दिन पहले मैं बैठा फेसबुक देख रहा था तो इन साहब की ये वीडियो मेरे सामने है। मैंने देखा कि यार वीडियो के 25 लाख से भी ज़्यादा व्यूज़ हैं, कैची सा टाइटल है और 3.5 मिनट की छोटी सी वीडियो है। चलो देख लेते हैं, शायद ज़रा नॉलेज में इजाफा हो जाए। लेकिन इससे पहले मैंने देखना चाहा कि इन साहब की क्वालिफिकेशंस क्या हैं, किस अथॉरिटी के तहत ये इतने अहम और सेंसिटिव इशू पर बात कर रहे हैं। कोई एलोपैथिक डॉक्टर हैं या होम्योपैथिक क्वालिफाइड हैं, कोई डिप्लोमा किया है या कोई खानदानी हकीम है। इनका ये तिब विद मुदस्सिर नाम का फेसबुक पेज है और इसी नाम का यूट्यूब चैनल भी है। दोनों में किसी मेडिकल डिग्री या क्वालिफिकेशन का कोई जिक्र नहीं। यूट्यूब चैनल की डिस्क्रिप्शन में आपको ये डिस्क्लेमर मिलेगा जिसमें लिखा है कि ये चैनल सिर्फ एजुकेशन के लिए है, कोई इन्फॉर्म्ड मेडिकल एडवाइस नहीं है। और आगे बेसिकली ये कह रहे हैं कि आप हमारी सुन लें, हमारा नुस्खा ले लें, हमारी पक्कियाँ शक्कियाँ खा लें, और उसके बाद अगर आपको कोई मसला होता है या आपका कोई सवाल है या आपको कोई कंसर्न है तो वो आपने जाके अपने डॉक्टर से पूछना है। हमने तो डिस्क्लेमर दे दिया है, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। खैर चलते हैं इस वीडियो की तरफ। नफ्स में सख्ती का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लंबाई मोटाई ये एक बात की चीज़ें हैं, है नहीं है, इन चीज़ों पे कंप्रोमाइज़ गुजारा हो सकता है। वीडियो के पहले चंद सेकंड्स में ये जो बातें हम कहते हैं वो ठीक ही हैं। साइज इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता और इस पर कंप्रोमाइज़ किया जा सकता है। इस बात को सपोर्ट करती है ये स्टडी जिसमें 300 से ज़ायद औरतों से पूछा गया कि क्या वो अपने पार्टनर के साइज से सेटिस्फाइड हैं, तो उनमें से ऑलमोस्ट 90% ने कहा यस। फिर उनसे पूछा गया कि क्या साइज आपकी सेटिस्फैक्शन के लिए जरूरी है, तो उनमें से जस्ट 43% ने कहा यस। स्टिल अ वास्ट मेजॉरिटी को फर्क नहीं पड़ता। फिर उनसे पूछा गया कि क्या साइज जितना बड़ा होगा आप उतने ही ज्यादा सेटिस्फाइड होंगे। सिर्फ 29% ने इससे एग्री किया और 51% ने कहा इट डिडंट मैटर। फिर आगे चलकर इस वीडियो में तकरीबन 40-45 सेकंड पे इस बंदे ने एक बात की जिसने मुझे बहुत ज़्यादा फ्यूरियस किया और मैं गुस्से में लाल नीला पीला सफ़ेद सब कुछ हो गया। और असल में वही बात वजह बनी मेरी ये वीडियो बनाने की। क्या कहा इन्होंने, ये तो जो तोहफ़ा आपको देने लगा हूँ, नफ्स में सख्ती आएगी भी और बरकरार भी रहेगी, नफ्स ढीला नहीं पड़ेगा। यहाँ तक कि मादा खारिज होने के बाद आफ्टर द इजैकुलेशन आपकी इरेक्शन नहीं ख़त्म होगी। राइट देयर, एक आम बंदे के लिए तो इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात कही, लेकिन मेडिकली ये बहुत ख़तरनाक बात है। इसे मेडिसिन की ज़ुबान में प्रियापिज्म कहते हैं। ये एक मेडिकल इमरजेंसी है और अगर वक्त पर इसका इलाज ना किया जाए तो सर्जिकल इमरजेंसी भी बन सकती है। प्रियापिज्म एक वास्ट टॉपिक है जिस पर अलग से एक वीडियो बनाई जा सकती है, लेकिन यहाँ मुख्तसरन बयान कर देता हूँ। प्रियापिज्म की डेफिनेशन यानी तारीफ ही ये है कि प्रोलॉन्ग्ड इरेक्शन यानी एक लंबे टाइम तक नफ्स में सख्ती रहना, यूजुअली मोर देन 4 आवर्स, 4 घंटे से ज़्यादा, या फिर इन साहब के ही लफ्ज़ ले लें रहेगी, नफ्स ढीला नहीं पड़ेगा।
یہاں تک کہ مادہ خارج ہونے کے بعد آفٹر دا ایجیکولیشن آپ کی اریکشن نہیں ختم ہوگی. یس ایگزیکٹلی. اسٹیمولیشن ختم ہونے، مادہ خارج ہو جانے کے بعد اور ایجیکولیشن ہو جانے کے باوجود اگر آپ کی اریکشن یعنی نفس کی سختی ختم نہیں ہو رہی تو آپ کو زیادہ خوش ہونے کی نہیں بلکہ کسی اسپتال کے ایمرجنسی روم میں جا کے اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہوتا کچھ یوں ہے جیسے ایک پائپ پڑا ہوتا ہے زمین میں یوں ہی بل سا کھایا ہوا، لیکن جیسے ہی آپ اس میں پانی چھوڑتے ہیں وہ ایک دم سیدھا ہو جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے آپ کے پینس یعنی آپ کے نفس کے ساتھ. جب سیکشول اسٹیمولیشن ہوتی ہے تو نفس کے اسموتھ مسلس ریلیکس ہو جاتے ہیں اور نفس کی شافٹ خون سے بھر جاتی ہے، اس میں سختی آ جاتی ہے اور پیچھے سے والف بند ہو جاتے ہیں تاکہ خون واپس نہ جا سکے اور سختی مینٹین رہ سکے. اور جب اسٹیمولیشن ختم ہو جاتی ہے یعنی ایجیکولیشن کے بعد یہی والف کھل جاتے ہیں، خون واپس چلا جاتا ہے اور سختی ختم ہو جاتی ہے. اب اگر جیسا کہ ان صاحب نے فرمایا کہ اسٹیمولیشن ختم ہو جانے کے بعد بھی، مادہ خارج ہو جانے کے بعد بھی سختی نہیں جائے گی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسٹیمولیشن ختم ہو جانے کے بعد بھی وہ والف نہیں کھلیں گے اور خون وہیں رہے گا. تو کچھ ٹائم کے بعد اس خون میں آکسیجن کی کمی ہو جائے گی اور پینائل ٹیشو یعنی نفس کی ٹیشو ڈیمیج ہونا شروع ہو جائے گی. اور اگر وقت پر اس کا علاج نہ کیا جائے تو یہ ڈیمیج پرماننٹ بھی ہو سکتا ہے. اس کنڈیشن یعنی پریاپٹزم کا علاج بھی یہی ہے کہ کسی طرح اس ٹریپڈ خون کو یہاں سے نکالا جائے، پہلے میڈیسنز کے ذریعے، اور اگر میڈیسن سے نہیں ہوتا تو نفس کے اندر نیڈل انسرٹ کر کے خون کو نکالا جاتا ہے. اور اگر یہ طریقہ بھی فیل ہو جائے تو ایک کوالیفائڈ یورولوجسٹ شنٹ پلیس کرتا ہے بلڈ کو ڈرین کرنے کے لیے. اینڈ آل دس از کوائٹ پینفل اور ہر پروسیجر کی اپنی کمپلیکیشنز بھی ہوتی ہیں. نیکسٹ ان دا ویڈیو. اب سختی نہیں، پہلی بات تو وہ دخول ہی نہیں ہو سکتا، داخل ہی نہیں ہوگا. صحیح ہے. پینیٹریشن یعنی دخول کے لیے اریکشن ضروری ہے. نیکسٹ. تو نسخہ نوٹ کر لیں، آسان سا نسخہ آپ کو بتانے لگا ہوں. جوز ماسل آپ نے لینا ہے، یہ 10 گرام ہے. سالم مصری 10 گرام ہے. موسلی سفید 100 گرام ہے. یہ ایک نسخہ بتا رہے ہیں، بیسیکلی پکی دے رہے ہیں نفس میں سختی کے تمام مسائل کے لیے. آئیے اب نفس میں سختی نہ آنا یعنی اریکٹائل ڈسفنکشن کو بھی ذرا مختصراً ڈسکس کر لیتے ہیں. اریکٹائل ڈسفنکشن از ڈیفائنڈ ایز کہ پینیٹریشن یعنی دخول کے لیے مؤثر سختی کا نہ ہونا. اس کی بہت سی وجوہات ہیں. نمبر 1 ریزن واسکولر پرابلمس. تقریباً 40% کیسز واسکولر پرابلمس کے ہوتے ہیں جس میں ہائی بلڈ پریشر، ہائی کولیسٹرول اور اسموکنگ وغیرہ شامل ہیں. ریزن نمبر 2 ڈائبٹیز. اریکٹائل ڈسفنکشن کے تقریباً 30% کیسز کی وجہ شوگر ہے. تقریباً 50% سے زیادہ شوگر کے مریض اریکٹائل ڈسفنکشن میں مبتلا ہوتے ہیں کیونکہ شوگر نفس میں بلڈ فلو اور نرو سپلائی دونوں کو افیکٹ کرتی ہے اور دونوں ہی اریکشن کے لیے بہت ضروری ہے. نمبر 3 ریزن میڈیکیشنز. تقریباً 15% کیسز ان لوگوں میں پائے جاتے ہیں جو کسی اور مرض کے لیے کسی قسم کی میڈیسن لے رہے ہوتے ہیں جیسے ہائی بلڈ پریشر یا ڈپریشن کی میڈیکیشن وغیرہ. یہ تو ہوئی 3 بڑی وجوہات. اس کے علاوہ کئی چھوٹی چھوٹی وجوہات ہیں جیسے نیورولوجک کازز لائک اسپائنل کارڈ انجری ہو جانا، کوئی ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو جانا، یا پھر ملٹیپل اسکلیروسس وغیرہ ہونا. پیلوک سرجریز جیسے پروسٹیٹ مثانہ یا پھر کوئی اور آپریشن ہونا. ہارمونل کازز لائک لو ٹیسٹوسٹیرون ہونا. ان سب کے علاوہ ایک اور بہت اہم وجہ ہے جسے سائیکوجینک اریکٹائل ڈسفنکشن کہتے ہیں، یعنی کچھ سائیکولوجیکل ریزنز کی وجہ سے اریکٹائل ڈسفنکشن ہونا. اس میں کافی ساری وجوہات آ جاتی ہیں جیسے ڈپریشن، انگزائٹی، اور آج کل کے جو حالات ہیں مہنگائی یا مالی پرابلمس کی وجہ سے سٹریس یا ٹینشن کا ہونا، ریلیشن شپ پرابلمس وغیرہ. انفیکٹ مینٹل ہیلتھ ایشوز اور اریکٹائل ڈسفنکشن آر کامنلی لنکڈ. تو یہ سب وجوہات ہو سکتی ہیں اریکٹائل ڈسفنکشن یعنی نفس میں سختی نہ آنے کی. سو اگر آپ کو ایسا کوئی مسئلہ ہے تو پلیز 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 اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں. وہ آپ کی اسکریننگ کریں گے، آپ سے چند سوالات کریں گے اور کچھ ٹیسٹ کروائیں گے اور پھر ایک وجہ تلاش کریں گے، پھر اس وجہ کا علاج کریں گے. اور پلیز کسی ایسے نیم حکیم کے چکر میں نہ آئیں
जो आपको इन तमाम वजूहात के लिए एक पक्की दे और कहे वजह चाहे जो भी हो, इलाज यही पक्की है। अब देखें, ये तो कॉमन सेंस के भी खिलाफ है ना कि आपके इरेक्टाइल डिसफंक्शन की वजह शुगर है और आप इन नीम हकीम साहब की कोई सालिम मिस्री मिक्स की हुई पक्की उसके लिए ले रहे हैं। आई मीन व्हाट द हेल। बाय द वे, अगर ये पक्की लेकर आपको कोई फ़ायदा होता है या फिर आप कोई इफ़ेक्ट फील करते हैं तो वो एक रियल इफ़ेक्ट नहीं बल्कि एक प्लासीबो इफ़ेक्ट है। और अगर आपको नहीं पता कि प्लासीबो इफ़ेक्ट क्या होता है तो मेरी ये वीडियो ज़रूर देखें। और भी बहुत सारी बातें की जा सकती हैं लेकिन वीडियो ऑलरेडी लंबी हो चुकी है, बट आई थिंक यू गेट माई पॉइंट। होप यू लाइक्ड द वीडियो। थैंक यू फॉर योर टाइम। अल्लाह हाफिज़।